जुमा के दिन मुट्ठी भर चीनी पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ने से क्या मिलता है। फायदे और मौजज़ात जानकर आप हैरान रह जाओगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, जुमातुल मुबारक वाले दिन का बड़ा ही कमाल का वजीफा, ऐसा वजीफा कि मिनटों में सेकंडों में आपकी जो भी हाजत हो, मुराद हो, पूरी हो जाए। अगर आप लोग जुमा वाले दिन वक्त निकाल कर 1 घंटा नहीं कह रहा, बस थोड़ा सा वक्त निकाल कर इस वजीफे को 1 मर्तबा पढ़ लो। ऐसा वजीफा है कि आप लोगों की अगर नस्लें भी दौलत खत्म करना चाहें तो भी आपकी दौलत खत्म ना हो। इतनी दौलत अल्लाह पाक आपको अता कर देंगे। आप लोग आज अगर दर दर की ठोकरें खा रहे हो, ये वजीफा पढ़ के मिनटों में अपने हालात को बदल लेना। ये जुमा के दिन का जो वजीफा है, बहुत से लोगों ने पढ़ के एक एक दिन के अंदर अपनी जिंदगी को अपनी आंखों से बदलते हुए देखा है। आप लोग दुनिया के जिस कोने में मौजूद हो, ये वीडियो देख रहे हो, ये वजीफा, ये वीडियो आप लोग मुकम्मल देख लेना। और इस वीडियो में जो वजीफा आप लोगों को बताया गया है, अपनी जिंदगी में सिर्फ 1 मर्तबा जुमे वाले दिन ये वजीफा पढ़ के देख लेना। इंशाअल्लाह आप लोग देखिएगा कैसे आपकी गैबी मदद होती है, कैसे आपके घर में, कारोबार में, जिंदगी में पैसा आना शुरू होता है। सुबह वजीफा पढ़ो और शाम तक आपके हालात ना बदलें तो फिर मुझे कहना। एक बार अगर आपने ये वजीफा मेरे भाइयों, मेरी बहनों पढ़ लिया तो अगले जुमे का इंतजार करोगे कि कब अगला जुमा आए और हम ये वजीफा पढ़ें। ये वजीफा आपकी जिंदगी को फौरी तौर पर बदल देगा, आपके हालात को बदल देगा, आपकी जिंदगियों में सुकून ले आएगा, आपकी जिंदगी में खुशियां ले आएगा। क्योंकि आजकल जिंदगी में सुकून और खुशियां पैसे से ही मिलती हैं। आप पैसे से खुशी तो नहीं खरीद सकते, लेकिन ऐसी चीजें हासिल कर सकते हैं जो आपकी जिंदगी में खुशियां ला सकती हैं। खुशी एक एहसास का नाम है और अक्सर एहसासात गर्दिश और पेश के ताबे होते हैं। आप जिस माहौल में रहते हैं और जिन तजर्बात से गुजरते हैं, वो आपको खुशी भी दे सकते हैं और ले भी सकते हैं। माहिरीन कहते हैं कि अब ये बात दुरुस्त नहीं रही कि पैसा जिंदगी में खुशियां नहीं लाता। पैसे से आप ऐसी बहुत सी चीजें ले सकते हैं जो जिंदगी में मुसर्रत का एहसास लाने के लिए दरकार होती हैं। लेकिन माहिरीन का कहना है कि खुशी का इन्हिसार उस पर है कि आपके पास कितना पैसा है, और ये भी वो कि वो कैसे हासिल हुआ है। मेहनत से कमाया हुआ 100 रुपया भी जब हथेली पर आता है तो वो खुशी का एहसास जगाता है, और नाजायज जरिए से हासिल किया जाने वाला कारून का खजाना भी सिवाय खलश के कुछ नहीं देता। नफ्सियात के माहिरीन का कहना है कि खुशी रहने और खुशी और खुर्म जिंदगी गुजारने के लिए आपको एक खास हद तक पैसे की जरूरत होती है। अगर आपकी आमदनी इस सतह से कम है तो इसमें इजाफा करके आप अपने लिए मजीद खुशियां खरीद सकते हैं। लेकिन अगर आपकी आमदनी इस हद से ज्यादा है तो फिर इसके बाद जैसे जैसे आमदनी बढ़ती है, खुशी का एहसास घटता जाता है और फिर वो मकाम आ जाता है जहां पैसे से आप अपने लिए खुशियां नहीं बल्कि परेशानियां खरीदते हैं। अगर आज से 2 सदी पीछे मुड़ कर देखें तो हमें ये महसूस होगा कि आसाइश हासिल करने की दौड़ में शामिल लोग भी धीरे धीरे ये समझने लगते हैं कि इससे इन्हें दिली सुकून नहीं मिल सकता। इसलिए आज सभी को खुशी की तलाश है। ख़वातीन चूंकि घर वालों के हर आराम का ख्याल रखती है, लिहाजा उन पर जिम्मेदारी है कि वो खुशी तलाश करने में मदद करें। हर किसी को खुशी चाहिए, मगर ज्यादातर लोग उदास और बेजार नजर आते हैं। फिर भी जिंदगी चलने का नाम है, इसलिए तमाम मुश्किलों के बावजूद लोग वक्त के साथ मुसलसल आगे की जानिब बढ़ रहे हैं। सही मायनों में वक्त सबसे बड़ा उस्ताद है और जिंदगी में आने वाले उतार चढ़ाव इंसान को बहुत कुछ सिखा जाते हैं। लेकिन अब वैसी खुशी इंसान के चेहरे पर नजर नहीं आती। पुराने जमाने की बात करें तो इंसान के पास बहुत ज्यादा सहूलियात नहीं थी, मगर उसके बावजूद वो कम से कम में भी खुश थे। मगर अब जितनी आसाइश मुयस्सर है, कम ही लगती है। हमेशा दूसरों से मवाजना किया जाता है
یہ کہنا درست ہوگا کہ آج ہم دکھی اس بات سے ہیں، دوسرے خوش ہیں، یہ ہم سے دیکھا نہیں جاتا۔ یہ سوچ بالکل غلط ہے، مگر ہمارے معاشرے میں پیوست کر چکی ہے۔ اس سوچ کو اپنے ذہن سے نکال پھینکنے کی ضرورت ہے۔ اپنی زندگی کے مثبت پہلو کی جانب نظر دوڑائیں، آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کے پاس ہنستے مسکرانے کے لیے کئی وجوہات ہیں۔ آسائش کے پیچھے بھاگنے کی بجائے تھوڑا آرام کیجیے اور سوچئے کہ ہماری خوشیاں کہاں کھو گئی ہیں۔ اس کام کے لیے خواتین اہم رول ادا کر سکتی ہیں، کیونکہ خواتین گھر والوں کی زندگی میں مرکزی رول ادا کرتی ہیں، اس لیے وہ اپنی سوچ بدل کر گھر کے ماحول کو یکسر بدل سکتی ہیں۔ مثبت سوچ، اگر زندگی میں طویل المدت بنیادوں پر خوش رہنا چاہتے ہیں تو مثبت سوچ سے گہری دوستی کر لیں اور ہر منفی سے منفی بات میں سے بھی مثبت پہلو نکال لیں۔ آپ کئی دن تک روزانہ صرف 3 مرتبہ 1 سے 2 منٹ تک اپنی زندگی کا مشاہدہ کریں اور اس کے 3 مثبت پہلو نکال لیں۔ پھر کچھ دن کے بعد آپ کا ذہن خود ہی ایسا کرنے لگے گا اور یہ مثبت پہلو ہی سوچ کا حصہ ہوں گے۔ چھوٹی چھوٹی خوشیاں زندگی میں کبھی بھی کسی بڑی خوشی یا کامیابی کا انتظار نہ کریں، بلکہ چھوٹی چھوٹی خوشیوں اور کامیابیوں کی اتنی خوشی منائیں کہ جیسے آپ نے دنیا فتح کر لی ہو۔ متوازن زندگی، اپنی زندگی میں کام اور تفریحات کے درمیان توازن رکھیں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ صرف زندگی کے تفریحات کی نظر کر دیں اور ایسا بھی نہ ہو کہ اسے بس کام کام اور کام کے نام کر دیا جائے۔ کام کے ساتھ ساتھ خود کو، فیملی کو اور دوستوں کو وقت دیں۔ کم از کم ہفتے میں پارٹی یا گھومنے پھرنے کے ایک پلان پر ضرور عمل درآمد کریں، کیونکہ زندگی صرف کام کرنے کا نام نہیں۔ تخلیقی سوچ، آپ کی سوچ اور مزاج میں گہرا تعلق ہوتا ہے۔ اگر آپ معاشرے کی روایتی سوچ سے ہٹ کر ایک تخلیقی سوچ رکھیں گے تو خوشی محسوس کریں گے۔ تخلیقی سوچ کی کچھ سرگرمیاں بھی آپ کا موڈ اچھا بنا سکتی ہیں، جن میں لکھنا، پینٹنگ اور موسیقی شامل ہے۔ خامیاں قبول کریں۔ انسان اس وقت کامیاب ہو سکتا ہے جب وہ اپنا احتساب کرتے ہوئے اپنی خامیاں قبول کرے۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، کوئی بھی مکمل اور پرفیکٹ نہیں ہوتا، لیکن اپنی خامیوں کو قبول کر کے ان میں سدھار لایا جا سکتا ہے۔ اپنی پسند کا کام کریں۔ ہمیشہ وہ شعبہ منتخب کریں جس میں آپ کی دلچسپی ہو۔ کبھی بھی اپنی زندگی کے قیمتی سال ان کاموں میں ضائع نہ کریں جو آپ بے دلی سے کر رہے ہوں۔ حال میں زندگی گزاریں۔ اگر خوش رہنا چاہتے ہیں تو تلخ سے تلخ ماضی کو بھی فراموش کر دیں اور مستقبل کا نہیں سوچیں، کیونکہ انہیں بدلنا آپ کے ہاتھ میں نہیں، لیکن انسان کا آج اس کے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے اپنے آج میں جئیں۔ خود اعتمادی خوش رہنے کا سب سے اہم عنصر ہے۔ اگر انسان میں خود اعتمادی نہیں تو وہ ہمیشہ اپنے آپ کو دوسروں سے کمتر ہی سمجھے گا اور اندر ہی اندر اداس رہے گا۔ اگر وہ سوچ لے کہ جس طرح انسان میں کوئی نہ کوئی صلاحیت ہوتی ہے، اسی طرح آپ میں بھی وہ صلاحیت ہے جو کسی اور میں نہیں۔ جب آپ اپنی ان صلاحیت کو پہچان لیں گے، خود اعتماد رہیں گے۔ امیدیں وابستہ کریں۔ اکثر بہت زیادہ امیدیں وابستہ کر لینے سے بھی ہمیں تکلیف ہوتی ہے۔ اگر زندگی میں دلی سکون اور خوشی چاہتے ہیں تو امیدیں وابستہ نہ کریں، بلکہ جو مل رہا ہے اس میں خوش رہنا سیکھ لیں۔ آپ کو کبھی تکلیف نہیں ہوگی۔ یہ بات یاد رکھیں کہ دوسروں پر الزام رکھنے والا شخص کبھی خوش نہیں رہ سکتا۔ اس لیے کبھی بھی دوسروں کو اپنی تکلیف کا سبب نہ سمجھیں، بلکہ اگر کسی نے کوئی کام کر دیا تو اس کا احسان مان لیں اور اسے ہمیشہ یاد رکھیں۔ اور وہ لوگ جنہیں دولت کی کمی ہے، جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، وہ ہر وقت پریشان رہتے ہیں۔ وہ اب پریشان رہنا چھوڑ دیں، کیونکہ رزق دینے والی ذات تو اللہ کی ہے اور وہ جب چاہے جس کو چاہے جتنا چاہے دے۔ آپ اس بات کی فکر کرنا چھوڑ دیں اور اس 4 دن کی زندگی کو خوشیوں سے سمیٹ لیں اور ایک خوشحال زندگی گزارنے کی کوشش کریں، اور اللہ تعالیٰ نے جو کچھ آپ کو دیا اس کا شکر ادا کریں، اور جو آپ کے پاس نہیں ہے اس کے لیے دعا کریں۔ تو ناظرین، آج جو وظیفہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ بھی آپ کی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے بہت ہی کارآمد ہے۔ یہ آپ کی تمام پریشانیاں ختم کر دے گا اور آپ کی زندگی میں خوشیاں لوٹ آئیں گی۔ اگر آج قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہو، آپ کا بال بال قرضوں میں ڈوبا ہوا ہے، انشاءاللہ
फौरी तौर पर आपके कर्जे भी अदा हो जाएंगे। इस वजीफे को पढ़ने वाला अगर सच्चे दिल से पूरे यकीन से अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा ये वजीफा पढ़ लेता है, अगर इस पर 1 लाख का कर्जा हो, 10 लाख का हो, 1 करोड़ का कर्जा हो, फौरी तौर पर उसके कर्जे अदा हो जाते हैं। आप लोग अगर 1 लाख मांग लो, अल्लाह पाक आपको 1 करोड़ रुपया अता कर देते हैं। आप लोगों को जैसा कि मैंने बताया कि आप लोग चाहे पाकिस्तान से हों, चाहे इंडिया से, चाहे बांग्लादेश से, नेपाल से, अफगानिस्तान से, सऊदीया से, दुबई से, मलेशिया से, पूरी दुनिया के जिस मुल्क से, जिस गांव में आप लोग रहते हो, जहां पर भी हो, जब जुमेरात वाले दिन आप लोगों के सामने ये वीडियो आए, आपको जुमेरात व जुमातुल मुबारक वाले दिन ये वजीफा पढ़ लेना है। चाहो तो एक जुम्मा को पढ़ लो, चाहो तो आप लोग हर जुम्मे को ये वजीफा पढ़ सकते हो। ये वजीफा इतना आसान है कि कोई छोटा सा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़े आराम से, बड़ी आसानी से ये वजीफा पढ़ लेगा। आप लोग करेंगे क्या कि इस वजीफे को पढ़ने के लिए सिर्फ दिन की पाबंदी है कि जुमा के दिन आपको ये वजीफा पढ़ना है और किसी भी किस्म की कोई पाबंदी नहीं, सिर्फ जुमा के दिन की पाबंदी है। जुमे को किसी भी वक्त पढ़ लें, वक्त की पाबंदी नहीं, ना ही जगह की पाबंदी है, सिर्फ दिन की पाबंदी है। जुमा वाले दिन आपको ये वजीफा पढ़ना शुरू कर देना है। आज जुमा के दिन चीनी पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और इसकी फजीलत और बरकत के बारे में बताने जा रहा हूँ। जुमा के दिन की फजीलत और बरकत बहुत खास। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर से मुश्किलात परेशानियां खत्म हो जाएं तो ये अमल कर लीजिए। बेटी के रिश्ते में बच्चा है या बच्ची, उनके रिश्तों में रुकावटें हैं, रिश्ता होते होते रह जाता है। रिश्ते लोग देख तो जाते हैं, पसंद भी करते हैं, पर किसी न किसी रुकावट की वजह से आपके घर में कोई भी मुतमईन नहीं होता। अगर कारोबार में परेशानियां हैं, तंगदस्तियां हैं, यहाँ तक के कारोबार पहले बेहतरीन था अब खत्म होता जा रहा है, यहाँ तक के बेरोजगारी उरूज पर है, नौकरी नहीं मिल रही। अगर कहीं नौकरी की उम्मीद है और आप चाहते हैं कि यहाँ आपकी नौकरी लग जाए तो ये अमल कर लें। फिर बताता चलूं कि ये अमल सिर्फ और सिर्फ जुमा के दिन ही कर सकते हैं। वैसे तो आजकल ज्यादातर लोग परेशान हैं, मुसीबतों में, बीमारियों में, रुकावटों में, गुर्बत में, बेरोजगारी में। उनके घरों में जो लड़ाई झगड़े हैं, मियाँ बीवी में बदसलूकी है, उसकी बड़ी वजह नजर बद है और हसद है। नजर बद और हसद एक ऐसा खामोश हथियार है जो पता भी नहीं चलता और आपकी जिंदगी को तबाह व बर्बाद कर देता है। आज जो तरीका अमल बताऊंगा, इसी तरीके से अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह आप अपनी नस्लों को वसीयत में ये तरीका, ये वजीफा बता कर जाएंगे कि जुमा के दिन का ये अमल मत छोड़ना। नस्लें आबाद हो जाएंगी, बंद तकदीर के ताले खुल जाएंगे। मुश्किलात हैं, परेशानियां हैं, गुर्बत है, तंगदस्ती है, नामुमकिन हाजतें भी पूरी हो जाएंगी। कामिल यकीनी से बढ़िएगा। अमल की तरफ चलता हूँ। वीडियो को लाइक और शेयर करें। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। जुम्मे के दिन नमाज असर के बाद रात सोने से पहले किसी भी वक्त ये अमल कर सकते हैं। वुजू मुसल्ले पर बैठ जाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर जितना चाहें दरूद शरीफ आप पढ़ सकते हैं। आप चाहें तो 1 मरतबा पढ़ लें, चाहें तो 7 मरतबा पढ़ लें। अमूमन 11 बार ही पढ़ते हैं और आप भी कोशिश कीजिए कि 11 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ लीजिएगा। उसके बाद रब के हुजूर पेश होकर अपने मकसद की, अपनी हाजत की नियत कीजिए। अगर तो ये अमल आप अपने बच्चों के लिए कर रहे हैं या औरतें अपने मियाँ यानी अपने शोहर के लिए कर रही हैं, शोहर रास्ते से भटक चुका है, गैर औरतों की तरफ मुतवज्जो है, गुर्बत है, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, बच्चों को राह रास्त पर लाना चाहते हैं, बच्चे बुरी सोहबत में बैठते हैं, हाथ से निकल चुके हैं, तो वो शोहर के लिए और बच्चों के लिए आप चीनी पर ही अमल करेंगे ताकि आप अपने शोहर को, अपने बच्चों को चीनी खिलाकर अपने ताबे कर लें, अपने हाथों में कर लें, ताकि वो सीधे रास्ते पर भी आ जाएं और आपकी तरफ मुतवज्जो भी हों। इंशाअल्लाह ये शर्ती अमल है। आप लोगों को जरूर बताते फिरेंगे कि अल्लाह वालों ये अमल करो। मेरी बहनों, मेरे भाइयों के लिए ये वजीफा बहुत खास होने वाला है। कामिल यकीनी से कीजिएगा। बावुजू मुसल्ले पर बैठकर चीनी को अपने सामने रखते हुए शुरू में नियत बता चुका हूँ। ये अमल की शर्त है।
نیت کریں گے تو رب کے حضور آپ کا یہ عمل کامل یقین سے پورا ہو جائے گا۔ نیت کرنے کے بعد چینی کو مصلے پر سامنے کسی کٹوری میں رکھ لیں، ایک تسبیح بسم اللہ الرحمن الرحیم کی پڑھیں، ایک تسبیح قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یعنی سورۃ اخلاص کی ایک تسبیح کیجئے۔ آخر میں 11 مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود ابراہیمی کا نذرانہ پیش کریں۔ بعض اوقات لوگ پوچھتے ہیں کہ درود شریف کون سا پڑھیں؟ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن کوشش کیا کریں درود ابراہیمی پڑھنے کی، اس کی فضیلت و برکت زیادہ ہے۔ یہاں تک عمل کر کے آپ نے چینی پر پھونک مار لینی ہے، یعنی چینی کو دم کر لینا ہے۔ اس چینی کو اگلے جمعے آنے تک 7 دن تک، اگر تو آپ نے بچوں کی نیت سے یہ عمل کیا ہے، اپنی اولاد کی نیت سے، تو ان کو یہ چینی دودھ میں یا کسی بھی چیز میں آپ ملا کر کھلا سکتے ہیں۔ اگر آپ نے شوہر کے لیے، یعنی شوہر کو اپنی مٹھی میں کرنا چاہتے ہیں، شوہر غیر عورتوں سے متوجہ ہونا چھوڑ دے اور آپ کی طرف تڑپنے والی محبت سے آ جائے، طلاق کی نوبت ختم ہو جائے، میاں بیوی میں لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں، تو آپ اپنے شوہر کو رات سونے سے پہلے کسی بھی چیز میں ملا کر اگلے جمعے آنے تک 7 دن تک اس چینی کو تھوڑا تھوڑا کر کے کھلاتے رہیں۔ انشاءاللہ اگلے جمعے آنے تک آپ کو واضح تبدیلی نظر آ جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ یہ کر رہے ہیں عمل بے روزگاری کے لیے، بیٹی کے رشتوں میں رکاوٹوں کے لیے، مشکلات پریشانیوں کے لیے، کاروبار میں اضافے کے لیے، کسی بھی مشکل پریشانی سے، بیماری سے، قرض سے نجات کے لیے، بے اولادی کے خاتمے کے لیے کر رہے ہیں، تو فوراً ہاتھ اٹھا کر رب کعبہ سے دعا کر لیجئے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور جب یہ عمل مل جاتے ہیں تو دنیا آخرت میں کامیابی مقدر بن جاتی ہے۔ بن مانگے رب کعبہ عطا فرما دیتے ہیں، جو مانگے مقدر ہو جاتا ہے۔ مانگنے سے پہلے جھولیاں بھر جائیں گی، آپ کے دشمن ہی وسیلہ بن کر رب آپ کے سامنے کھڑا کر دیں گے۔ یہ کامل یقینی کی باتیں ہیں، جس کا ایمان کمزور ہوگا وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا دنیا کے کسی بھی مقصد میں۔ اس لیے کامل یقینی سے یہ عمل کریں گے اور ہر جمعہ کو یہ عمل کرتے رہے، بہت فائدہ ہوگا۔ یہ اتنا مجرب ہے کہ میں اگر اس وظیفے کے فوائد بتانے جاؤں تو یہ ویڈیو کم پڑ جائے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اپنے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھائیے گا، اللہ پاک سے جتنی آپ کی حاجتیں ہوں، جتنی پریشانیاں ہوں، اس کے لیے دعا مانگیے گا۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے تمام پریشانیاں اور تمام مسائل حل کر دیں گے۔ بے شک وہ تمام جہانوں کا خالق و مالک ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ انشاءاللہ وہ آپ کی دعائیں بھی ضرور قبول کرے گا۔